बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरे साथ है अमन महबूब। अमन, आज फिर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को नवाज शरीफ को खुश करने के लिए 5 घंटे के लिए इंटरनेट को बंद कर दिया गया। और वजह उसकी फिर वही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्चुअल जलसा था। उसका खौफ अभी तक इस कदर इतना ज़्यादा है, तमाम तर सहूलतकारी के बाद, मतलब पार्टी नहीं चाहिए जी, नहीं रही, बल्ले का निशान नहीं चाहिए जी, नहीं रहा, ठीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बांटने की कोशिश की गई, कर दी गई, उनकी वो ख्वाहिश भी पूरी कर दी गई। अभी तक इस कदर खौफ है कि आज फिर से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्चुअल जलसा था उसको मुश्किल बनाने के लिए कि जो सार्फिन है वो, या जो उनकी स्ट्रेंथ है वो लोगों तक ना पहुंचे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी मकबूल है, फिर नवाज शरीफ की खुशी के लिए इंटरनेट को बंद कर दिया गया। क्या कहेंगे इस पर? देखिए हुसैन साहब, ये तो बहुत पहले से होता आ रहा है पीटीआई के साथ। आपको याद होगा जब सबसे पहला वर्चुअल जलसा करने गई थी पीटीआई, उस वक्त भी जो है वो इंटरनेट की बंदिश का सामना था। ये भी नहीं सोचा जाता कि किस तरह से लाखों करोड़ों अफराद की रोजगारी के ऊपर लात पड़ जाती है और इंटरनेट की बंदिश, सोशल मीडिया, वेबसाइट्स को ब्लॉक कर दिया जाता है 5-5 घंटे के लिए। तो ये इसको हम क्या समझें? आपने एक जमात से उसका इंतखाबी निशान दे दिया, ठीक है, एक जमात की आपने पूरी की पूरी क़यादत, पूरे के पूरे वर्कर्स को पकड़ के जेल में बंद कर दिया, ठीक है, एक बार एक क़यादत, एक पार्टी का जो बानी है उसको आपने 300 ज़्यादा मुकदमात उसके ऊपर डाल के उसको जेल में डाला हुआ है। अब आपको किस चीज़ का खौफ है? एक जमात जो कि बिल्कुल बिखर चुकी है, उसके बाद भी आपको उससे डर है, उसके बाद भी आप उसका एक वर्चुअल जलसा बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, आपको इंटरनेट बंद करना पड़ जाता है। किस कदर मईशत को नुकसान पहुंचता है जब 1 घंटा भी इंटरनेट की बंदिश आती है मुल्क के अंदर। आप उस चीज़ को नहीं देख रहे, आप ये नहीं देख रहे कि ऑलरेडी मुल्क कितनी मुश्किलात से गुजर रहा है। आप उन सब चीज़ों को साइड पे करके बस अपने प्रोपेगेंडा पर लग जाते हैं। आपने बस ये चीज़ फोकस बनाई हुई है कि पीटीआई को जो है वो ना ही मुहिम लड़ने देनी है, ना ही इलेक्शन लड़ने देना है। आप साफ साफ क्यों नहीं कह देते, आप हाथ क्यों नहीं जोड़ लेते पीटीआई के सामने कि प्लीज आप लोग साइड पे हो जाएं, क्योंकि हमें सीधा निकल के जो है वो सीट पे बैठना है। अच्छा अमन, इसके बाद अब बात करते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खुद कहाँ पे खड़ी है कि इंतखाबात में सिर्फ 19 दिन है और इनका मंशूर अभी तक गायब है। उसके साथ साथ ये इंतखाबात इसलिए अहम होंगे अमन क्योंकि जो इंतखाब का दिन है ना, तब तक तो बहुत कुछ जो है वो किया जा रहा है, इंजीनियरिंग की जा रही है, छेड़खानी की जा रही है, लोगों को अपना हक जो है वो हासिल करने से रोका जा रहा है। लेकिन जो इस बार सिचुएशन इंतखाबात के बाद बनेगी कि इंतखाबात के बाद जिस तरह फॉर्मेशन होगी, गवर्नमेंट किस तरह बनाई जाएगी, वो शायद इससे भी ज्यादा खतरनाक मराहिल होंगे और बड़ा मुश्किल होगा। उसके हवाले से बात करते हैं, लेकिन अभी सबसे पहले बात करेंगे इस पे कि जनाब नवाज शरीफ साहब साने हाफिजाबाद, जो इनको बड़ी उम्मीद थी, और नवाज शरीफ साहब ने वो 21 अक्टूबर के बाद वो एक बड़ा जलसा जो उनके लिए अरेंज किया गया और उसमें इतना उनका दिल खट्टा हुआ खुद ही वहां पे कि जनाब नवाज शरीफ साहब ने आगे कहा कि जी, एक तो तकरीर सिर्फ 10 मिनट की उसमें भी कहीं पे उनका मंशूर, कहीं बयानिया नहीं था, कहीं पे भी नहीं था, बयानिया अभी तक गायब है। 19 दिन रह गए हैं और वो अपना मंशूर लोगों तक लेके आने से कासिर हैं। आज एक इनके पार्टी को जो सरदार मेहताब साहब को निकाला भी गया, मतलब पार्टी के अंदर भी इनके बहुत से मसाइल हैं टिकटों की तकसीम पे, क्योंकि हमने पहले भी एक वीडियो में डिस्कस किया था ये कि जो लोटागिरी और जिस तरह लोटों को, जिस तरह इनकी सहूलतकारी हो रही है और आगे ये लोटों की सहूलतकारी कर रहे हैं उनकी, जिन्होंने गद्दारी की थी इमरान खान दौर में, तो उसकी वजह से पार्टी में बहुत से मसाइल हैं। और सरदार मेहताब अब्बासी का जो आज इस्तीफा आया और उन्होंने जो पार्टी से लातल्की का ऐलान किया और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी उनको जो है वो मुअत्तल कर दिया रुकनीयत से, तो उससे वो जो अभी तक अंदर दरारें पड़ी हुई हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, एक तो वो सामने आती हैं। दूसरा ये कि मंशूर किधर गायब है? एक तो पीपल पार्टी का मंशूर आपने देखा है कि वो चले जैसा भी है वो मतलब उस पर अमल नहीं किया जा सकता। कि आप कहते हो जनाब IMF का बोझ है आप पे, आप लोगों के साथ शर्तों पे अपनी मीशत चला रहे हो और आप लोगों को कहते हो कि जनाब 300 यूनिट हम फ्री दे देंगे। 90% आवाम तकरीबन 300 यूनिट इस्तेमाल करती है, तो IMF आपको नहीं करने देगी। फिर आप पीपल पार्टी उसमें ये कहती है जनाब हमारा जो है वो हेल्थ फ्री फैसिलिटीज देंगे उसकी, तो जब थी इमरान खान के दौर में वो आपने अपने PDM की गवर्नमेंट में उनको भी कैंसिल किया। तो वो तो चले जैसा भी है, झूठा सच्चा और सियासी नारे वादे ही होते हैं इस मंशूरों में, लेकिन कम से कम वो मंशूर लेके आए हैं। नून लीग का मंशूर किधर गायब है? नून लीग का मंशूर मेरे तक जो पहुंचा है अभी तक वो तो सिर्फ यही पहुंचा है कि इन्होंने इक़्तिदार में आकर सिर्फ बदले लेने हैं
اپنے پرانے بدلے پورے کرنے ہیں, سیاسی انتقام لینا ہے اور عوام کو بالکل بھول جانا ہے, کیونکہ ابھی تک جو ہے وہ منشور ڈیلیور نہیں کیا گیا. ابھی تک عوام کو جو ڈیلیور کیا گیا ہے وہ صرف یہی ڈیلیور کیا گیا ہے کہ ہمارے ساتھ بہت زیادتیاں ہوئی تھیں 2018 میں, ہمیں جو ہے جیل میں ڈال دیا گیا تھا, ہم بیمار ہو گئے تھے, تو اب ہم نے جو ہے وہ بدلہ لینا ہے, ہم آپ کو جو ہے گھسیٹیں گے, ہم آپ کے ساتھ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. اور پیچھے جو 11 مہینے پی ڈی ایم کی حکومت رہی اس میں بھی شہباز شریف نے اپنے جو ہے دور اقتدار میں جو چیزیں کی ہیں, جو کام کیے ہیں, وہ صرف یہی کیا ہے کہ ملک تو ڈیفالٹ کے دہانے پر تھا, اس کے اوپر کوئی نظر نہیں تھی ان کی, صرف اس کے اوپر نظر تھی کہ کس طرح سے ایک جماعت کو پکڑ کے گھسیٹ کے جو ہے جیلوں میں بھرنا ہے, اور دوبارہ بھی وہ اقتدار میں صرف اسی لیے آنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جیلوں سے بچ جائیں, ہمارے جو جتنے بھی کیسز ہیں وہ ختم ہو جائیں, ہمیں کوئی جیل میں پکڑ کے نہ ڈال دے, ہماری کرپشن چھپ جائے, اور دوسروں کو جو ہے وہ ہم انتقام کا نشانہ بنا کے گھسیٹتے رہیں, اور عوام جو ہے وہ رل جائے, عوام کا مستقبل مکمل تباہ و برباد ہو جائے. 5 سال کے لیے ہم آ کے بیٹھ جائیں اور 5 سال میں ہم ملک کو اتنا رگڑیں کیونکہ 5 سال بعد تو ہم نے دوبارہ بھاگ جانا ہے, کیونکہ ان کا جو مقبرہ بنا ہوا ہے لندن میں, اس میں ہی جا کے انہوں نے براجمان ہو جانا ہے. تو ان کو کوئی بھی جو ہے سروکار نہیں ہے عوام کے مستقبل سے, کیونکہ ایک جماعت جو الیکشنز اتنے قریب ہیں وہ اپنا منشور ہی نہیں بیان کر پا رہی. جو حافظ آباد میں جلسہ ہوا وہاں پر آپ پروٹوکول میں آتے ہیں, اس طرح سے آتے ہیں جیسے کہ بادشاہ آ رہا ہے, بادشاہ سلامت آ گیا ہے, ہیلی کاپٹروں میں اتر رہے ہوتے ہیں, آپ کے پاس آگے پیچھے اتنے گارڈز ہوتے ہیں, آپ کی گاڑیوں کی لائنیں لگی ہوتی ہیں, لیکن اس چیز کا کیا فائدہ ہے جب عوام ہی آپ کو تسلیم نہیں کر رہے. حافظ آباد جلسہ 21 اکتوبر کے جلسے کے بعد وہ ایک پہلا جلسہ تھا جو سو کال جو شیر ہے وہ گھر سے باہر نکلا تھا, تو بڑا ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ شیر دھاڑے گا اور عوام جو ہے اس کے پیچھے دھاڑیں گے, لیکن ہمیں کوئی عوام نہیں نظر آئی. حافظ آباد جلسے میں ایک 10 منٹ کی تقریر کی گئی نواز شریف کی جانب سے, جس میں صرف تنقید کی گئی, ایک سیاسی جماعت کو نشانہ بنایا گیا, عجیب قسم کی زبان یوز کی گئی, اس میں کوئی ایسا پلان موجود نہیں تھا کہ کس طرح سے وہ ملک کو کہتے ہیں کہ 4تھی بار مجھے وزیر اعظم بنا دو, میں ملک کو ترقی کے جو ہے وہ سیڑھیوں پہ چڑھا دوں گا. تو کوئی ایسا پلان نہیں پیش کیا گیا جس سے عوام سمجھ سکیں کہ کس بیس پر آپ کو 4تھی بار اقتدار دیا جائے. مسلم لیگ نون کا جو ہے نا وہ اس بار الیکشن میں میرا خیال ہے صرف 2 نکاتی منشور ہے. ایک تو وہی ہے جو وہ پہلے دن سے بیچ رہے ہیں, اور انہوں نے ٹکٹوں کی جو تقسیم کی وہ بھی اسی بنیاد پہ کی کہ ساڈی گل ہوگی, ٹھیک ہے. ایک تو ان کا یہ منشور کا حصہ. دوسرا جو ان کا رکتا ہے نا وہ اب شاید یہ لگ رہا ہے کہ نہ کھیلیں گے نہ کھیلیں دیں ہمیں, کہ ہمارے سے اب جلسے ان سے ہو نہیں رہے. جس طرح آپ نے حافظ آباد جلسے کی بات کی, کوئی اتنی وہاں پہ گرم جوشی نہیں دیکھی گئی پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنان کی, جس کے بعد شاید آج جس طرح مراد علی شاہ صاحب نے بھی یہ بات کی ایک انٹرویو کے دوران, انہوں نے کہا کہ جب نواز شریف صاحب گئے حافظ آباد اور اس کے بعد انہوں نے تقریر کے وقت لوگوں کا جوش و خروش دیکھا تو شاید وہ اس سے مطمئن نہیں تھے, اور اس کے بعد انہوں نے طبیعت کی خرابی کا اور ذاتی مصروفیت کا بہانہ کیا اور راہ فرار لی. ان کا جو نکات ہے وہ 2 ہی ہیں منشور کے لیے, اور میرا خیال ہے انتخابات میں بھی یہ اسی منشور پہ جائیں گے, اس کے علاوہ ان کا کوئی منشور نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں امن جو اس طرح کی سچویشن کے بعد جو 13 جنوری کا ایک بڑی عمارت سے بڑا فیصلہ آیا تھا جس پر کافی تنقید بھی کی گئی اور ایک پارٹی سے اس کا حق لے لیا گیا, اس فیصلے کے جو آفٹر شاکس ہیں, اور بیرسٹر گوہر صاحب نے اپنی ایک پریس کانفرنس میں یہ پہلے بات کی تھی کہ جناب اگر پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان لے لیا جاتا ہے تو ہارس ٹریڈنگ کا راستہ کھل جائے گا. اب وہ ہارس ٹریڈنگ کی باتیں ہونی شروع ہو گئی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ جو منصور وسان صاحب ہیں رہنما پاکستان پیپل پارٹی کے ہیں, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جناب نواز شریف صاحب کی گیم تو اوور ہے, وہ تو کہیں پہ بھی وزارت عظمیٰ میں نہیں آ رہے, وہ اس دوڑ میں ہی نہیں ہے. اگر نون لیگ سے وزیر اعظم بنتا ہے تو وہ شہباز شریف صاحب ہوں گے یا مریم نواز صاحبہ ہوں گی, ٹھیک ہے, اگر پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ آتے ہیں. اور دوسرا انہوں نے یہ بات کی کہ جناب آزاد امیدوار جو ہیں وہ بلاول بھٹو کو ووٹ دیں گے, اور بلاول بھٹو صاحب نے بھی یہی کہا کہ جناب اب 2 پارٹیاں ہیں تو آزاد امیدواروں کو ووٹ دے کر ضائع نہ کریں. وہ پتہ کیوں کہہ رہے ہیں, ہارس ٹریڈنگ میں ماسٹر کون ہے پاکستان کی تاریخ کا؟ آصف علی زرداری صاحب. مطلب سینٹ میں جب انہوں نے اپنے سینیٹر کو جتوانا تھا پورے ووٹ نہیں تھے, جب یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ سینیٹر بنے تو وہ ایک بڑا اپسیٹ تھا, اور وہ زرداری صاحب کا کمال تھا. انہوں نے ہی تب بھی ہارس ٹریڈنگ ہوئی اور اس سے بہت سی باتیں ہوئی. اس ہارس ٹریڈنگ کے بعد انہوں نے کم ووٹوں کے ساتھ بھی اپنا سینیٹر منتخب کروایا. پھر یہ رجیم چینج ہوئی, اس میں بھی اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ کردار جو تھا وہ آصف علی زرداری صاحب کا تھا. آصف علی زرداری صاحب بہت ایکٹیو ہوئے, کاف لیگ سے ملے جا کے, ان کے گھٹنے پکڑے چودھری شجاعت صاحب کے, اور وہی جس کا ذکر ہم ایک اور ویڈیو میں کر بھی چکے ہیں کہ جناب وہ زبان دے چکے تھے
ठीक है, तो हॉर्स ट्रेडिंग के मास्टर हैं आसिफ अली जरदारी साहब, इसलिए पीपल पार्टी जो है वो ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रही है, इसलिए कि जनाब आजाद उम्मीदवार होंगे और हम उनको खरीदेंगे। और आज लेकिन सिर्फ वो खर्चा बचाने की बात की है बिलावल ने कि इनको देकर वोट जाया ना करें, वो बेसिकली वोट जाया करने की बात नहीं कर रहे, वो पैसे जाया नहीं करने चाह रहे ना कि जितने ज्यादा उम्मीदवार होंगे उनको ज्यादा खरीदा जाएगा। फिर उसके साथ साथ जहांगीर तरीन साहब भी ये कहते हैं जनाब के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं हमने उनको इकट्ठा करके पिछली गवर्नमेंट भी बनाई थी, तो मेरे लिए बड़ा आसान है आज़ाद उम्मीदवार इकट्ठा करना। उनको फिर शायद यही लगता है कि वो अपना जहाज घुमाएंगे और उसमें आज़ाद उम्मीदवार बिठाएंगे और उसके बाद गवर्नमेंट का एक अच्छा खासा हिस्सा वो ले लेंगे। फिर परवेज खटक साहब, वो भी थोड़ी थोड़ी देर बाद वो अपनी छाती फुलाते रहते हैं और बताते रहते हैं कि वो बड़े तगड़े सियासतदान हैं, तो वो भी ये कह रहे हैं कि जनाब तहरीक इंसाफ आज़ाद उम्मीदवारों को संभाल नहीं सकती। आपको क्या लगता है कि जो कैंडिडेट मजबूरन आज़ाद हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो हॉर्स ट्रेडिंग की तरफ जाएंगे या वो अपना वोट जो है वो बेचेंगे किसी पार्टी को? मुझे नहीं लगता कि आज़ाद उम्मीदवार जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग की तरफ जाएंगे या अपना जो है वो वोट बेचेंगे, क्योंकि उनको इस बात का जो है वो इस चीज़ पे श्योर हैं कि आवाम उनको वोट देंगे। क्योंकि जब एक इंसान इस चीज़ की श्योरिटी रखता है कि वो आवाम में मकबूल है और आवाम उसकी तरफ आएंगे, और दूसरी जमातों का भी वो हाल जानता है कि उन्होंने क्या हाल किया है मुल्क के, तो वो उनको तो बिल्कुल भी नहीं उनके साथ शामिल हो सकते। तो ये चीज़ इस बात से मैं बिल्कुल डिनाई करती हूँ, क्योंकि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं लोग आज़ाद उम्मीदवारों को भी वोट देंगे। अच्छा, इनको ये लग रहा है कि शायद ये सरप्राइज करेंगे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही इन्हें सरप्राइज करेगी, क्योंकि इस वक्त जो एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस बुनियाद पर टिकटों की तकसीम की वो वफादारी थी, और वही लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट हैं। वो मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई इस तरह की गलती करेंगे, क्योंकि इस वक्त जो इमरान खान साहब हैं वो एक हकीकत है, और जो बंदा मुश्किल वक्त में इमरान खान को छोड़ के गया है उसका जो उसको काला पानी की सजाई हुई है वो कहीं कामयाब होता तो नजर नहीं आया। बाकी इलेक्शन वाले दिन तक तो अब मामला इसी तरह चलते रहेंगे, और इलेक्शन के बाद जो दिलचस्प मामला होंगे वो ज्यादा होलनाक और खतरनाक होंगे कि किस तरह जो है, एक तो ये कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरप्राइज करती है तो फिर नून लीग कहाँ होगी, क्या नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में रहेंगे, ओपोजिशन करेंगे, या वापस वो प्लेटलेट्स नीचे आएंगे थोड़े से उनके और वो वापसी की टिकट करवा लेंगे, या फिर पीपल पार्टी कहाँ खड़ी होती है, वो किसी के साथ इत्तेहाद करती है या नहीं करती। तो ये इलेक्शन के बाद के मराहिल जो है वो ज्यादा दिलचस्प होंगे। वीडियो का इख्तिताम करते हैं इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी लाखों करोड़ रहमतें नाज़िल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।